आजादारो आप 18 बनी हाशिम के ताबूतों पे जियारत करेंगे। आप इंतजार कर रहे हैं कि आपके सामने 18 ताबूत आएंगे। जानते हैं जब जिंदाने शाम दो रिहाई मिली है, जिस तरीके से आप इंतजार कर रहे हैं, बीबियां भी ऐसे ही इंतजार कर रहे थे, मगर आपके इंतजार में और बीबियों के इंतजार में फर्क है। जानते हैं आप इंतजार कर रहे हैं शबीर ताबूत का, मगर ज़ैनब बीबियां शबीर ताबूत का इंतजार नहीं कर रही थी, बल्कि शोहदा के कटे हुए सरों का इंतजार कर रही थी। शोहदा के सरे हुए कटे हुए सरों का इंतजार कर रही थी। जानते हैं जब किसी ने आवाज दी खबरदार हो जाओ, अब दो ताबूत आ रहे हैं। किसके ताबूत? मुस्लिम के बच्चों के ताबूत। कौन है? अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम है, मोहम्मद इब्ने मुस्लिम है। कौन है ये बच्चे? ये मुस्लिम के बच्चे हैं। दो बच्चे करबला में शहीद कर दिए गए, दो बच्चे कूफे में मार दिए गए। ये दो बच्चे थे कि जो मुस्लिम के साथ गए थे, लेकिन मुस्लिम जब शहीद कर दिए गए, बच्चे पैदा हो गए। एक मर्तबा इमाम फिजर साथ में बच्चों को ज़बह कर दिया। अब इसके बाद आप 4 ताबूतों की ज़ियारत करेंगे। इसके ताबूत जानते हैं अकील के औलादे, अकील के बच्चे। कौन? जाफर इब्ने अकील, अब्दुर्रहमान इब्ने अकील, मोहम्मद सईद इब्ने अकील और मुस्लिम इब्ने अकील। ये 4 बेटे हैं अकील के, जो करबला में शहीद कर दिए। जो करबला में 3 बेटे करबला में शहीद हुए हैं, एक बेटा कूफे में। कौन मुस्लिम? वो मुस्लिम कि जिसे इमाम हुसैन ने अपना सफीर बनाकर भेजा था, अपना सफीर बनाकर भेजा था। वो कहा था कि देखो तुम मेरे बदले बैत कर लेना। जिसने मुस्लिम की बैत की उसने मेरी बैत करी, उसने मेरी बैत करी। मुस्लिम कूफे आए, आने के बाद बैत की। एक मरतबा जब नमाज सजाई गई, नमाजों की सफेद लगाई गई, नमाज मगरिब अदा हुई। और नमाज मगरिब के बाद नमाज ईशा के लिए जनाब मुस्लिम जैसे ही देखते हैं कि कोई नजर नहीं आता, एक मरतबा पूरी मस्जिद खाली हो गई थी मुस्लिम कूफे में। कभी इस गली में, कभी उस गली में। एक मरतबा एक जगह जाकर बैठ गए। क्या देखा कि एक मुअज्जमा है, दरवाजे को खोला। जैसे ही मुअज्जमा ने दरवाजे को खोला, करीब आई तो कहती है ऐ शख्स तुम अपने घर चले जाओ, इसलिए क्योंकि कूफे के हालात साजगार नहीं है, कूफे के हालात साजगार नहीं है, तुम अपने घर चले जाओ। एक मर्तबा मुस्लिम कहते हैं वो कहाँ जाए जिसका कोई घर न हो? कहा कौन हो? कहा मैं हुसैन का सफेद मुस्लिम हो। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। आइए अब 3 ताबूतों की आप ज़ियारत कर रहे हैं। जानते हैं किसके ताबूत हैं? अली के बेटे हैं, उम्मुल बनीन के लाल हैं, जाफर इब्ने अली, उस्मान इब्ने अली, अब्दुल्ला इब्ने अली। शहजादी बकी पे उम्मुल बनीन बकी पे आती थी, 4 कब्रों को बनाती थी, फिर निशानों को मिटा देती थी और उसके बाद मर्सिया पढ़ती थी कि देखो मेरे लाल, मैं तुम्हारा मातम नहीं करूँगी, मैं तुम्हें गिले तुम्हारा गिला नहीं करूँगी, इसलिए तुम्हें रहने के लिए तुम्हारी माँ जिंदा है, तुम्हारी माँ जिंदा है। मैं हुसैन पर गिरिया करूँगी, मैं ज़हरा के लाल का गिरिया करूँगी, ज़हरा के लाल का मातम करूँगी। वो आज़ादारो अब आप 2 ताबूतों की और ज़ियारत करेंगे। कौन है? अब्दुल्ला कबीर इब्ने इमाम हसन है, अब्दुल्ला इब्ने इमाम हसन है। 2 बेटे, दोनों का नाम अब्दुल्ला है। हसन के शहजादे, दोनों के दोनों शहजादे हसन के हैं। एक मरतबा जानते हैं 3 बेटे हैं करबला में जो इमाम हसन के शहीद हुए हैं। एक जनाब अब्दुल्ला है, दूसरे का नाम भी जनाब अब्दुल्ला है और तीसरे का नाम है जनाब कासिम। कौन कासिम? वो कासिम है, कासिम के ताबूत की ज़ियारत कर रहे हैं। ऐसा महसूस होता है ये वो वाहिद वो शहीद है कि जिसका लाशा न मिला। इमाम हुसैन को लाशा न मिला। जब लाशा कहने में आए तो एक मरतबा बीबी फरवा ने गिरिया किया कि अगर मौला ये बताइए क्या मेरे लाल से कोई खता हो गई है? मेरे लाल से कोई खता हो गई है? कल नहीं, कोई खता नहीं हुई है। तो फिर क्या हुआ? मेरे लाल का जनाजा क्यों नहीं आया? एक मरतबा हुसैन ने गठरी को खोला। जैसे ही गठरी को खोला क्या देखा? कासिम के लाश के टुकड़े हैं।
جزاکم اللہ. آئیے اب آپ 2 تابوتوں کی اور زیارت کریں گے. جانتے ہیں کس کے تابوت ہیں؟ وہ تابوت کہ جب شام میں ان کے سر آئے ہیں تو ہر جب بھی کوئی سر آتا تھا کوئی نہ کوئی بی بی آ جاتی تھی، کوئی نہ کوئی بی بی آ جاتی تھی. جب کوئی نہ کوئی بی بی آ جاتی تھی 2 سر ایسے آئے کہ جس کو اٹھانے والا کوئی نہ ملا، جس کو اٹھانے والا کوئی نہ ملا. ایک مرتبہ شام کی بیویاں کہتی ہیں کیا ان دونوں کی مائیں مر چکی ہیں، ان دونوں کی مائیں مر چکی ہیں. ایک مرتبہ کہا نہیں، ماں زندہ ہے. اس طریقے سے ماتم کرے یہ میری شہزادی زینب کے بچے ہیں، مولانا محمد ہے، میری شہزادی کے بچے ہیں. ایک مرتبہ فضا آگے بڑھی، لاؤ یہ دونوں سر مجھے دے دو، یہ دونوں سر مجھے دے دو. فضا کے سروں کو، فضا نے سروں کو لیا، لینے کے بعد ماتم کیا. واہ اونا واہ محمدہ، واہ اونا واہ محمدہ. ایک مرتبہ ایک مرتبہ ایک تابوت ایسا بھی آنے والا ہے جو بڑا حسین و جمیل ہے، بڑا حسین و جمیل ہے. جانتے ہیں کس کا تابوت ہے؟ جب نوکے لے جا کر شام کی عورتوں نے اس سر کو دیکھا ایک مرتبہ ہاتھوں کو بلند کیا اور بلند کرنے کے بعد کہا اے شام والو، اے شام کی عورتوں، میں دعا کرتی ہوں تم آمین کہنا. ایک مرتبہ جیسے ہی سر علی اکبر کو دیکھا، سر علی اکبر کا دیکھنا تھا، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور آپ دعا کرتی ہے کاش اس کی عمر میں سے پہلے اس کی ماں مر گئی ہو، اس کی ماں مر گئی ہو. بیوی کہتی ہے یہ کیوں کہہ رہی ہو کہ تم دیکھ نہیں رہے کہ جس کا اتنا حسین و جمیل، اتنا خوبصورت بچہ ہو، جس کا اتنا خوبصورت جوان ہو، بھلا اس کے مرنے کے بعد کیسے ہو سکتا ہے اس کی ماں زندہ رہ جائے؟ کون علی اکبر؟ وہ علی اکبر کہ جب وقت رخصت امام حسین کے پاس آئے، اے میرے بابا مجھے مرنے کی اجازت دے دو، مجھے جنگ کی اجازت دے دو. ایک مرتبہ حسین کہتے ہیں میرے لال میں کیسے تمہیں مرنے کی اجازت دے دوں، کیسے مرنے کی اجازت دے دوں. لو عزادارو، جب علی اکبر کا تابوت، جب علی اکبر اجازت ملی اور ملنے کے بعد جاتے ہیں، جانتے ہیں میدان کربلا پہنچے. میدان کربلا میں پہنچنا تھا، میدان کربلا میں پہنچنا تھا. جنگ کرنا شروع کی، جنگ کرتے جاتے ہیں. ایک وقت وہ بھی آیا، حسین ابن نمیر نے ایک نیزہ جناب علی اکبر کے کلیجے میں مارا اور مار کر توڑ دیا. حسین آئے، دیکھا کہ علی اکبر کا ہاتھ سینے پر ہے. ایک ہاتھ سے سلام کیا اور میرے لال، اے میرے لال، ہمیشہ 2 ہاتھوں سے سلام کرتے تھے، آج ایک ہاتھ سے کوئی سلام کر رہے ہو. ایک مرتبہ جناب علی اکبر کہتے ہیں میرے بابا میرے سینے میں برچھی کی علی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب اس کا تابوت آ رہا ہے جس کا لاشا نہ اٹھ سکا، لاشا نہ اٹھ سکا. جانتے ہیں جب شام میں یہ سر آیا ہے، کس کا سر؟ عباس کا سر. ایک مرتبہ بیویوں نے شور مچایا، بیویوں میں کچھ حرام برپا ہو گیا کہ دیکھو اب عباس کا سر آ رہا ہے، عباس کا سر آ رہا ہے. اپنی اپنی رداؤں کو سنبھال لو، اپنی اپنی رداؤں کو سنبھال لو، اپنی اپنی رداؤں کو سنبھال لو. ایک مرتبہ سید سجاد نے عباس کے سر کو لیا، لینے کے بعد ایک زندان کی چھوٹی سی قبر پہ گئے. جانے کے بعد ایک مرتبہ اس سر کو اس قبر پہ رکھا اور کہا اے سکینہ دیکھو ہم پانی لے کر آئے ہیں. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. آئیے اب جب سب کے تابوت آ چکے، ایک لاشا، اس کا لاشا کہ جسے حسین مظلوم کہا جاتا ہے، حسین غریب کہا جاتا ہے، حسین غریب کہا جاتا ہے. اس کے اطلاع جب کوئی نہ بچا، امام نے ایک آواز بلند کی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا. ہے کوئی جو میری مدد کرا سکے، کوئی ہے جو میری مدد کر سکے. جب یہ آواز بلند کی، ایک 6 ماہ کے بچے نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا لیا، اپنے آپ کو جھولے سے گرا لیا. ایک مرتبہ بیویوں میں بحران برپا ہو گیا. اب کیا ہوا ہے؟ حسین کی موجودگی میں بھلا یہ گریہ کیوں ہو رہا ہے، یہ ماتم کیوں ہو رہا ہے؟ ایک مرتبہ